हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब लोग। तो आज मैंने थोड़ी सी डिफरेंट वीडियो आप लोगों के साथ शेयर करनी है अपने कुछ पर्सनल एक्सपीरियंस नज़र बद के हवाले से, क्योंकि मैं चाहती हूँ कि जो लोग इस चीज़ से अवेयर नहीं हैं और जो बच सकते हैं इस चीज़ से बच जाएं, क्योंकि नज़र बद बहुत ही बुरी चीज़ है। क्योंकि मैंने ये ख़ुद अपनी लाइफ में एक्सपीरियंस किए हैं। इससे पहले मुझे इस पे इतना यकीन नहीं था, यकीन तो था कि होती है, लेकिन कभी अपने साथ हुआ नहीं था ना, तो इतना कुछ पता नहीं था। तो मैंने सोचा आप लोगों के साथ शेयर करूं ताकि आप लोग भी इन चीज़ों से बच सकें। तो ये मेरे सोने का टाइम था, रात के टाइम मैं वीडियो शूट कर रही थी और साथ साथ मैं दूध पी रही थी और साथ अपनी स्किन केयर कर रही थी, तो वो भी आप लोगों के साथ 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 शेयर करूँगी। और प्रोडक्ट्स के नेम मैं साथ साथ नीचे स्क्रीन पे मेंशन कर दूँगी कि कौन कौन से प्रोडक्ट्स मैं यूज़ कर रही हूँ। तो अपनी स्टोरी को स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले ना मेरे पास 2 to 3 इंसिडेंट्स हैं जो मेरे साथ हुए नज़र बद के हवाले से। इंसिडेंट तो मेरी मेड के साथ रिलेटेड है। मैं ना अपना ब्रेकफास्ट बना रही थी, ठीक है। उस टाइम वो किचन में ना बर्तन वॉश कर रही थी। तो जब वो वॉश कर रही थी ना, तो मैं एग्स बना रही थी, तो एकदम उसने पीछे मुड़ के देखा और मैं ना 2 एग्स बना रही थी। क्योंकि मेरे बाल बहुत लंबे हैं तो प्रोटीन ज़्यादा चाहिए होती है मुझे ना, बालों को। ज़ाहिर सी बात है, बाल बने ही आपके प्रोटीन से होते हैं। और वैसे भी इंसान किसी जाहिल बंदे को नहीं समझा सकता कि क्या रीज़न है इस चीज़ का ना। बहुत सारे जाहिल लोग आपके साथ बहस करते हैं ना। तो पीछे मुड़ी, एकदम उसने देखा कि मैं ना एग बना रही हूँ और 2 बना रही हूँ। तो पीछे मुड़ के मुझे साथ ही कहती है, बाजी आप 2 अंडे खाती हैं। वो दिन था और कि एक हफ्ता नहीं गुजरा, मैं डॉक्टर के पास पहुंच गई। मेरी स्किन पे शदीद किस्म का एक्जिमा हो गया, ट्रिगर कर गया। मेरे बाजू, मेरी नेक, मेरी टांगें सब भर गई ना, और मुझे डॉक्टर के पास जाना पड़ा। मैं डॉक्टर के पास चली गई, मैंने अपना चेकअप कराया CMH में। तो वहाँ पे डॉक्टर ने मुझे सबसे पहले, आपको पता है क्या मना किया? अंडे। डॉक्टर ने कहा आपने अंडे नहीं खाने। मतलब मुझे उस दिन इतनी, जब उसने मुझे टोका था ना, तब भी मुझे फ़ील हो गया था, मतलब ये ना अब मैं गई। और वाकई ऐसा हुआ, वीक नहीं गुजरा तो मुझे अंडे डॉक्टर ने मना कर दिए। और ये आप देखें मतलब किस तरह से लोग आपको टोकते हैं। ये टोक बड़ी बुरी चीज़ है। आपको भाई नहीं खाने, आप ना खाओ, किसी की आपकी चीज़ में क्यों टांगे अड़ा रहे हो? कोई 10 अंडे खाए, कोई 20 अंडे खाए, कोई ना खाए, आपको क्या तकलीफ़ है कोई कितने अंडे खा रहा है कितने नहीं खा रहा। लेकिन मैं ये चाह रही थी आप लोगों के साथ शेयर करूँ। अवॉइड किया करें, अगर आप किसी से बच सकते हैं, आपको पता लग गया ना इसकी बंदे की नज़र लगती है, तो उससे बच जाएं। और नज़र बद की दुआ अपने पे पढ़ के ज़रूर फूका करें। और जो भी कोई आपको टोके ना, उसको फ़ौरन से कह दिया करें माशाल्लाह को, माशाल्लाह को, ठीक है ना। नहीं तो देखें मेरे वाला हाल होना है आपका। और दूसरा इंसिडेंट भी मेरी मेड से ही रिलेटेड है। क्योंकि ना मैं आपको बताती हूँ, मेरा फेस बहुत ज़्यादा साफ़ है, बहुत वाइट है। तो ना हाथ और पैर ना मैं उनका ख़्याल नहीं रखती ज़्यादा, अपने फेस का ही रखती थी। अब रखती हूँ, पहले नहीं रखती थी, क्योंकि मेरी नई नई शादी हुई थी, 2 बच्चे थे। 2 बच्चों के साथ इंसान अपने फेस का ही ख्याल रख लेना, जो माएँ हैं उनको पता होगा कि कितना मुश्किल होता है बच्चों के साथ अपना ख्याल रखना। तो ज़ाहिर सी बात है, हाथ और पैर थोड़े डार्क थे, हो गए थे, वक्त के साथ थे नहीं। ज़ाहिर सी बात है, फिर मैंने केयर करनी शुरू की, मेरे फिर वैसे ही हो गए। अब आप मेरे हैंड्स देखें, ठीक है ना। तो उनको ये लगता था पता नहीं मैं फेस पे क्या, हालांकि वो आती थी तो मैं मॉइस्चराइज़र लगा रही होती थी, उसको लगता था कोई क्रीम लगाती हूँ मैं फेस पे ना। पेन के जाहिल बंदा कुछ भी सोच सकता है ना, उनको अब क्या पता मैं क्या लगा रही हूँ क्या नहीं लगा रही। तो उसने मुझे टोक दिया। वो कहती कि बाजी ये जो क्रीम आप लगाती हैं ना, मेरी बेटी को भी बता दें, उसकी शादी होने वाली है। मैंने कहा मैं कोई क्रीम नहीं लगाती, मैं कैसे तुम्हें कोई क्रीम बता दूँ? तुम डॉक्टर से जाके पूछो, मैं तो ऐसे ही तुम्हें क्रीम बता दूँ उसके बाद तुम्हारी स्किन ख़राब हो जाए। मैं तो नहीं, मैं ना मैं ख़ुद लगाती हूँ, ना मैं तुम्हें बताऊँगी इस तरह की कोई चीज़ जो कि मैं ख़ुद नहीं यूज़ की हुई। तो ना बड़ा उसने मुँह बनाया ना। तो ठीक है, खैर चली गई। तो उसी दिन मैं पार्लर चली गई, ठीक है। पार्लर चली गई, पार्लर वाली से ना मैंने कहा मेरे फेस की वैक्स कर दो। आज तक ऐसा नहीं हुआ, मेरा फेस ही जल गया, मेरे फेस पे से पैच ही उतर गया। और मेरी स्किन, अब मेरा फेस इतना बुरा लगे। और अगले दिन मैंने मरी जाना था। अब मरी में मैं मास्क लगा लगा के घूमूं, मतलब इतनी बुरी नज़र। आप सोचें कि कुछ लोगों की कोशिश किया करें ऐसे लोगों से जान छुड़ा लें। मेरी तो अल्लाह ने जान छुड़ाई, मैंने उसको नहीं निकाला, ठीक है। अल्लाह की तरफ से ही वो खुद ही छोड़ के चली गई थी। तो शुक्र मैंने अदा किया उसके बाद कि अल्लाह का शुक्र है। नहीं तो बंदा क्या क्या छुपाए उनसे, फ्रूट छुपाओ जी, पता नहीं क्या क्या छुपाए बंदा। तो शुक्र है उनसे तो मेरी जान छूट गई थी, लेकिन उन्होंने मेरी ज़िंदगी ना आधी अजाब की हुई थी। जो चीज़ देखती थी वो ख़राब हो जाती थी, जो चीज़ देखती थी तो वो ख़राब हो जाती थी।
اس کے بعد ایک اور انسیڈنٹ، تھرڈ جو انسیڈنٹ میرے ساتھ ہوا نا، وہ میں نہیں بتا سکتی کہ کس نے کیا اور کیا ہوا، لیکن جب بھی میں نا اچھا بھلا کھاتی تھی نا، تو صحیح میرے مطلب ڈائٹ تھی، اور میں پتلی بھی تھی، یہ نہیں کہ میں بہت بڑی کوئی گینڈی تھی لیکن کھاتی میں ٹھیک ٹھاک تھی. تو جب میں کھانا ڈالنے لگتی تھی نا، تو بس کوئی مجھے کہتا تھا کہ ہائے ہائے مجھ سے تو اتنا نہیں کھایا جاتا، میرے سے تو اتنا نہیں کھایا جاتا. اور جب میں ڈالنے لگتی تھی نا، وہ یہی کہتے تھے کہ میرے سے اتنا نہیں کھایا جاتا. 1 دفعہ 2 دفعہ 3 دفعہ 1000 دفعہ یہ بات ہو گئی. اس کے بعد تو میرے سے میرا 2 مہینے پیٹ نہیں ٹھیک ہوا. 2 مہینے مجھے مطلب پیٹ کے مسئلے رہے، اور ڈاکٹرز کے پاس بھی جاتی تھی، وہ ٹھیک ہی نہیں ہوتا تھا. کوئی بھی میڈیسن لے لوں، کچھ بھی کر لوں، وہ میرا نا ٹھیک نہیں ہوتا تھا مسئلہ. تو پھر اس کے بعد یہ ہونا شروع ہوا کہ میری صحت اتنی ڈاؤن ہونی شروع ہو گئی، اور میرا کھانا پینا مطلب کم ہو گیا. میرے سے بھی پھر زیادہ نہیں کھایا جاتا تھا. میرے ہسبینڈ بھی کہتے تھے کہ تم تو ٹھیک کھاتی تھی، تم اب کیوں نہیں کھاتی زیادہ. میں کہتی تھی مجھے بھوک ہی نہیں لگتی. جب مجھے بھوک ہی نہیں لگتی تو میں کیوں کھاؤں. میری بھی بھوک بند ہو گئی، مطلب اسی انسان کی طرح ہو گئی جس طرح کہ وہ جو مجھے ٹوک رہا تھا نا، ویسا ہی ہو گیا میرے ساتھ. لیکن بندہ اب کیسے بچ سکتا ہے؟ اگر آپ کے گھر میں ہی کوئی رہتا ہے اور آپ کو ٹوک رہا ہے، تو آپ اس سے تو بالکل بھی نہیں بچ سکتے. لیکن باہر کے لوگوں کو آپ اوائڈ کر سکتے ہیں. نظر اتنی بری چیز ہوتی ہے. یہ کر سکتے ہیں آپ کہ آپ اللہ سے دعا کر سکتے ہیں کہ مجھے بچاؤ اللہ تعالیٰ ان ایسے لوگوں سے جن کی نظر بہت بری ہے، اور میری جان چھڑا دو. بس ایسے لوگوں سے یہی حل ہے، ورنہ تو بس آپ سمجھیں کہ آپ کی صحت، آپ کا سب کچھ خراب ہو جائے گا اگر نظر آپ کو لگ جائے گی. تو ہسبینڈ وائف کے اندر شدید قسم کی محبت ہوتی ہے، وہ ختم ہونی شروع ہو جاتی ہے. آپ کو نظر کے بھی سائیڈ افیکٹس نہیں پتہ. ایک بندہ جو آپ کے پیچھے پیچھے پھرے گا نا، وہی آپ کو کاٹنے کو دوڑے گا. اتنی گندی ہوتی ہے نظر. وہ آپ کی کس کس چیز سے سڑ رہے ہوتے ہیں نا، آپ اندازہ بھی نہیں لگا سکتے. یہاں کوئی نہیں بھی سڑ رہا ہوتا تو حسرت کر رہے ہوتے ہیں کہ ہمارے پاس یہ کیوں نہیں ہے. تو پھر وہ آپ کو، آپ کے ساتھ ہونا ہی ہونا. آپ کو نہیں پتہ ہوتا کس کی نظر بری ہے اور کس کی نہیں ہے. یہ اللہ کی طرف سے ہی ہوتا ہے نا. کسی کی نظر بہت بری ہوتی ہے اور یہ اللہ نے ان میں چیز ڈالی ہوتی ہے، لیکن آپ کی زندگی برباد ہو جاتی ہے. یہ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا بھی فرمان ہے کہ میری امت کے لوگ زیادہ تر نظر بد سے ہی مریں گے، ویسے نہیں مریں گے. جتنی موتیں ان کو نظر بد سے آئیں گی نا، وہ بے حساب ہوں گی. تو آپ سوچ لیں کہ لوگوں کی نظر مطلب کس طرح سے انسان کو مطلب قبر میں پہنچا دیتی ہے. نظر اتنی بری چیز ہے. تو کوشش کیا کریں کہ اپنی نعمتیں جو بھی آپ کے پاس ہیں وہ آپ لوگوں کو ساتھ نہ شیئر کریں، اور اپنے بچوں کی تصویریں، اپنی تصویریں کوشش کیا کریں کہ سب سے چھپا کے رکھا کریں. اور جو نعمتیں اللہ نے آپ کو دی ہوئی ہیں وہ کوشش کیا کریں کہ کسی کو نہ ہی پتہ چلے تو بہتر ہے. لیکن اگر آپ کو مسئلہ ہے اور گھر میں ہی کچھ ایسے لوگ ہیں جن کی نظر آپ کو لگتی ہے، تو کل پڑھیں، اپنے پہ نظر بد کی دعا پڑھیں اور اللہ سے دعا کریں، بہت زیادہ دعا کریں. کیونکہ اللہ جب چاہے آپ کو جو بھی دے دے، ہو سکتا ہے وہ لوگ رہیں ہی نہ جو آپ کو نظریں لگاتے رہتے ہیں، اور آپ کی زندگی اللہ آسان کر دے. کیونکہ اللہ جو چاہے وہی ہوتا ہے. بے شک وہ جو چاہے وہی ہوتا ہے، اور کوئی آپ سے کوئی چیز نہیں چھین سکتا جب تک اللہ تعالیٰ نہ چاہیں. تو کوشش یہی کریں کہ بچ کے رہیں، کیونکہ جو لوگ آپ سے جلتے ہیں نا، وہ آپ پہ جادو بھی کروا سکتے ہیں، اور جادو بہت بری چیز ہے. باہر کے لوگ ان چیزوں کو نہیں مانتے، اور کچھ لوگ یہاں پہ بھی ان چیزوں کو نہیں مانتے، لیکن میں بہت زیادہ مانتی ہوں کیونکہ میں نے اپنی آنکھوں سے بہت کچھ ہوتے ہوئے دیکھا ہے. تو یہ تھی میری سٹوری، اور ساتھ میں میری نائٹ ٹائم سکن کیئر روٹین. تو رات کو میں کچھ اسی طرح اپنی روٹین کو فالو کرتی ہوں. تو میرے چینل کو آپ نے سبسکرائب کر دینا ہے اگر آپ کو ویڈیو اچھی لگی ہو. تھینک یو فار واچنگ. ویڈیو کو لائک کرنا مت بھولیں.